हज़रात मोमिनीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वक्त हम लोग जॉन साहब के दौलत क़दे पर हैं। ज़ाहिर है कि ये दौलत क़दा इसलिए भी होता है जब ज़ायरीन अब अब्दुल्लाह अलैहिस्सलाम यहाँ पर तशरीफ़ लाते हैं। आज एक अच्छा मौका है, अतर काज़मी साहब भी हमारे साथ हैं, क्योंकि अरबईन की ज़ियारत करने के बाद तमाम ज़व्वारों के लिए यहाँ पर इस्तक़बाल किया जा रहा है, दावत का एहतमाम किया गया है। इस सिलसिले में जॉन साहब के दौलत क़दे पर हम लोग आ गए हैं और भी बहुत से ज़ायरीन हैं जो यहाँ पर अभी आने वाले हैं। हम सभी ज़ायरीन का इस्तक़बाल करेंगे। अतर काज़मी साहब क्योंकि आ चुके हैं, ज़ियारतों पर भी थे माशाअल्लाह। क्या कहेंगे जब एक ज़ायर आपके घर पर आता है और ख़ास तौर से उसका इस्तक़बाल किया जाता है, तो आपको कैसा लगता है और क्या महसूस करते हैं? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यकीनन ये एक ऐसा सवाल है कि जब एक बच्चा अपनी माँ की आगोश में आता है और उसको लोरी में वो नाम बताए जाते हैं जो आदम को नाम पूछे गए थे। क्या बात है। और जनाब आदम से वो नाम पूछे जो इस्माइल मुबारक थे, जनाब आदम ने उसको बताया। तो बच्चे की लोरी में माँ उसको बताती है कि पंजतन पाक हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि रबीउल अव्वल का महीना और इस खूबसूरत महीने की आमद में जहाँ हम सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की आमद 17 रबीउल अव्वल करते हैं, उसी तरीके से ये जो अस्मा हैं, जो ये नाम हैं, वो हमें लोरी में बताए जाते हैं। और जब एक बच्चा बड़े होकर उसका बुलूग की तरफ बढ़ता है तो उसके जहन में ये नाम छाए हुए होते हैं। लेकिन जब वो करबला की तरफ या इराक़ की तरफ सफ़र करता है, वो तमाम नाम जो उसे बचपने में सुने होते हैं और वो पहुंचता है कि एक जगह शहंशाह अरम वाजब वो मौजूद हैं, एक तरफ वफ़ाओं का सरकार अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम का रोज़ा है। उस दरमियान जब वो बैनुल हरमैन के नज़दीक होता है तो उसके दिलों की धड़कन, पूरी दुनिया के जो तमाम लोग होते हैं वो एक धड़कन के साथ कैसे, मतलब उसको बयान करना शायद मुश्किल हो किसी अल्फाज में, किसी ज़बान में। बस हाँ, एक सदा होती है, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। तो आप यकीन जानिए किसी ज़ाहिर से उसके तासुरात पूछेंगे, बहुत अच्छा बोलने वाला होगा, उसकी ज़बान की तासीर होगी, लेकिन वो जाकर ज़बानें गुम हो जाती हैं, सरहदें मिट जाती हैं। यही एक शायद सबसे बेहतरीन मक़ूला हो कि यही एक बेहतरीन वो हो कि हर एक इंसान बताने से कासिर होगा कि उसके दिलों की धड़कन क्या जवाब दे रही है। ज़बान में अल्फाज की कमी हो जाती है, यकीनन बयान किया नहीं जा सकता। यकीनन बहुत अच्छी बात आपने रखी ज़ियारत अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम के हवाले से, क्योंकि ज़ायर सब ज़ियारत कर आ गए हैं और हम लोग इस वक्त इंडिया लखनऊ में हैं, तो पूरी दुनिया से ज़ायर वहाँ पर मौजूद थे जो अपने अपने वतन से अल्हम्दुलिल्लाह सब खैरियत से पहुँचे। हम लोग भी खैरियत से यहाँ पर आ गए। एक छोटा सा एहतमाम किया गया जनाब जॉन नकवी साहब की, और मैं ये इंकिसारी है मेरी इंकिसारी है जॉन की तरफ से कि एक एहतमाम किया गया है ज़ायरीन के लिए। ज़ाहिर है कि जब ज़ायर का मरतबा होता है वो बहुत बुलंद होता है, तो उसके एतबार से तो हम लोग एहतमाम और इंतज़ाम नहीं कर सके, लेकिन अपनी हस्ब हैसियत यही कोशिश की गई है कि जो भी ज़ायर यहाँ पर आए उसका बाकायदा तौर पर इस्तक़बाल हो। जिस तरह से तमाम ज़ायर यहाँ पर आ भी चुके, मैं चाहता हूँ राहुल उनको भी दिखा दे, कुछ ज़ायर यहाँ पर बैठे हुए हैं। जनाब हमारे वो नूरानी चेहरे आ गए हैं जनाब, जिनके चेहरों की चमक, जिनकी आंखों की रोशनी के हुनर आ गए हैं और ज़ाहिर सब यहाँ पर मौजूद हैं। जाहिर है कि ये ज़ायरीन के बारे में कहा गया, मासूमीन की अक्सर हदीसें भी मिलती हैं कि अगर आप करबला नहीं जा सकते, जो ज़ायर करबला मोहल्ला से आए तो उसकी आंखों की ज़ियारत कीजिए। सुभान अल्लाह। इस तरह से 12 हदीसें मिल जाती है। और इस वक्त हमारे साथ हमारे शायर अहले बैत जनाब रेहान आज़मी साहब, शायर अहले बैत जनाब शबरोज़ कानपुरी साहब भी आ गए। इनका इस्तकबाल हम करते हैं। खुदा आपको बार बार करबला मोहल्ला की ज़ियारत से मुकर्रर फरमाए। और रेहान आज़मी साहब भी आ गए। तो अभी अब छोटी सी नशिस्त हम लोगों ने यहाँ पर रखी थी इंतज़ार में कि हमारे शबरोज़ भाई भी आ जाएँ, हमारे रेहान आज़मी साहब भी आ जाए, किरताज करबलाई साहब भी आने वाले और दीगर ज़ायरीन हैं जो अभी कुछ ही देर के बाद यहाँ पर आएंगे। और वो एक खुशनुमा मंजर होगा। जाहिर है कि करबला जो हमें एक दर्स देती है यूनिटी का, इत्तेहाद का, जो एक अच्छा मौका है कि इत्तेहाद बैनुल मोमिनीन पे काम किया जाए, तमाम मोमिनीन के साथ बैठा जाए, उनके साथ तबादला ख्याल किया जाए। क्या कहेंगे करबला की ज़ियारत के हवाले से हमारे भाई शबरोज़ कानपुरी साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई करबला की ज़ियारत के बारे में मैं क्या बताऊं, वो तो जन्नत है करबला, और जो लोग जाते हैं वो खुद देखते हैं, वहाँ पर मौजिज़े होते हैं। और बहरहाल वो सब ज़ियारतें, वो दिन कोई भूल नहीं सकता। लोग कहते हैं कि करबला जाना बहुत मुश्किल है, करबला जाना मुश्किल नहीं है, करबला जाना बहुत आसान है। आप खाली हिम्मत कीजिए और अहद कीजिए। करबला से लौटने में बहुत परेशानी होती है कि मैं इस रोज़े को, इस जन्नत को छोड़ के जा कैसे रहा हूँ। आपका वो शेर मुझे याद आया कि मैं छोड़ाया सरे करबो बला दिल,
کہیں لگتا نہیں ہے اب میرا دل. بہرحال میں ایک چیز سوچ کر آیا تھا, گراف ایجنسی کی جانب سے, یہ جو چینل یہاں پر موجود ہیں ان کی جانب سے ایک پیغام دینا چاہتا ہوں اپنے ہندوستانی زائرین اور پاکستانی زائرین کے لیے. میرے خیال سے اس پوائنٹ پر آپ لوگوں کا نقطہ گیا کہ نہیں گیا. میں بتانا چاہتا ہوں کہ کربلا میں ایک چیز کی کمی مجھ کو لگی. بہرحال وہاں کمی نہیں ہے کوئی, لیکن یہ کمی یہ لگی کہ ہندوستانی زائرین اور پاکستانی زائرین جو وہاں پہ جو نظر ہوتی ہے, جو سبیلیں لگتی ہیں, موقب لگتے ہیں, تو وہاں پر جو کھانا ملتا ہے وہ عراقی کھانا ہوتا ہے. لیکن ہمارے زائرین وہ کھانا لے تو لیتے ہیں لیکن اس کو کھاتے نہیں ہیں, ایک نوالا کھا کے رکھ دیتے ہیں, ٹیسٹ نہیں ملتا ان کو انڈین. بس یہ پیغام میرا ہے کہ اس میں کوئی برا ماننے والی بات نہیں ہے. جو میں نے دیکھا وہاں پر وہ میں نے بتایا اس چینل کے ذریعے سے کہ جو وہاں پہ جاتے ہیں وہ کم لیں, مطلب 4 لوگ ہیں تو ایک ڈبہ لیں اور ایک تبرک لیں اور اس کو کھائیں. بہت اچھا پیغام رہا شبروز کانپوری صاحب. ان کا اصل کہنے کا مقصد یہ کہ تبرک ہے, کیونکہ امام سے منسوبے ہو سکتا ہے کہ وہ تبرک آپ کے ٹیسٹ کا نہ ہو, لیکن جتنا بھی تبرک لے اس کی اہمیت کا ضرور احساس رکھیں. ہمارے ریحان اعظمی صاحب بھی ہیں, الحمدللہ خدا آپ کو بار بار کربلا معلیٰ کی زیارت سے مشرف فرمائے. آپ کا کیا تاثر ہے شعر کے ذریعے یا زبانی, جو بھی آپ کہنا چاہیں؟ السلام علیکم مومنین. صرف یہی کہنا چاہوں گا کہ کربلا مولا ہم سب کو ہر برس بلائیں, جب تک ہم سب کی آخری سانس چلتی رہے ہم آخری سانس بھی کربلا میں لیں. اور دنیا کربلا کو جنت کہتی ہے کہ جنت کا ایک ٹکڑا ہے, لیکن کربلا جا کے اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ جنت ہی کربلا ہے. اور میں صرف اور صرف بات کو مزید نہ بڑھاتے ہوئے صرف ایک شعر آپ سب کو سنا دیتا ہوں کہ میں اپنی آنکھوں سے دیکھ کر آ رہا ہوں سبت نبی کا روضہ. میں اپنی آنکھوں سے دیکھ کر آ رہا ہوں سبت نبی کا روضہ. یہ دنیا والے تو کہہ رہے تھے زمین پر جنت نہیں ملے گی. ابھی تھوڑا سا ہم لوگ بریک کریں گے, اس کے بعد چونکہ یہ سلسلہ جو ہمارے مہمان ہیں ان کا بھی استقبال کر لوں. کاروان عطا کے مدیر جناب زیغم صاحب, جناب جعفر صاحب آگے, الماس بھی آگے. آپ لوگ سب لوگ اندر تشریف لیں تاکہ یہ جو نشست ہے وہ سلسلہ جاری رہے. پر محمد و آل محمد صلوات. دیکھیے آگے زیغم صاحب آگے, آپ کا استقبال, الماس آپ کا استقبال. یا علی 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 ہے علی نام تیرا اور تیرا رتبہ بھی علی, ہر بلندی بھی علی, کعبہ و سدرہ بھی علی. میرا سردار علی ہے, میرا مختار علی, مشکلوں میں ہے میرا تو مددگار علی. میرے آقا تم ہو, میرے مولا تم ہو, کر دو ہم پر بھی کرم میرے سرکار علی, میرے سرکار علی. یا علی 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 میرے سرکار علی, یا علی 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 میرے سرکار علی, یا علی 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 میرے سرکار علی. میرا آقا ہے علی, میرا مولا ہے علی, میرا آقا ہے علی, میرا مولا ہے علی. ہو کرم ہم پہ بھی سرکار علی, میرے سرکار علی. یا علی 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 میرے سرکار علی, یا علی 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 میرے سرکار علی. وہ علی جس کی ولا حاصل ایمان بھی ہے, وہ علی جس کے سبب خون میں دوران بھی ہے, وہ علی حق کے صحیفے کا جو عنوان بھی ہے, وہ علی جس کے ثنا خوانوں میں قرآن بھی ہے. علی کیوں نہ کرے فخر سے چرچا اس کا, وزن قرآن کا بڑھاتا ہے قصیدہ اس کا. میرا آقا ہے علی, میرا مولا ہے علی, میرا آقا ہے علی, میرا مولا ہے علی. ہو کرم ہم پہ بھی سرکار علی, میرے سرکار علی. یا علی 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 میرے سرکار علی, یا علی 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 میرے
سرکار علی، لفتا جس کی شجاعت کا قصیدہ وہ علی، حلتا جس کی سخاوت کا قصیدہ وہ علی، پرکفا جس کی شہادت کا قصیدہ وہ علی، انما جس کی ولایت کا قصیدہ وہ علی، حافظہ جس کا ولایت کو بھلا دیتا ہے، اس کو قرآن کریم اندھا بنا دیتا ہے، میرا آقا ہے علی، میرا مولا ہے علی، میرا آقا ہے علی، میرا مولا ہے علی، ہو کرم ہم پہ بھی سرکار علی، میرے سرکار علی، یا علی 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 میرے سرکار علی، یا علی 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 میرے سرکار علی، کل ایمان علی، کلمہ رحمان علی، مرد میدان علی، فتح کا عنوان علی، سیغموزی حشم و سرور و ذیشان علی، میرا ایمان علی، شان علی، جان علی، خنجر و حد میرا ہو، خنجر و حد میرا ہو، حق کا ولی رہتا ہے، میری شہرگ کے علاقے میں علی رہتا ہے، شیشہ جام علی، روح کے درپن میں علی، میری دھرتی پر برستے ہوئے ساون میں علی، حجرہ عقل میں احساس کے آنگن میں علی، دل کی دھڑکن میں علی، تن میں علی، من میں